Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Welcome back to my channel. Today we are discussing about Rabbil Alameen. रब के बारे में हम पहले ही डिस्कशन कर चुके हैं, तो आज का जो लेक्चर है वो फुली डेडिकेटेड है आलमीन के ऊपर। रब्बिल आलमीन का पूरा मतलब ये होता है कि द मास्टर ऑफ द वर्ल्ड्स। आलमीन का मतलब लिया जाता है द मास्टर ऑफ द वर्ल्ड्स, ठीक है। लेकिन बहुत सारे जो स्कॉलर्स हैं उनका इसके बारे में कन्फ्लिक्ट है कि आलमीन का मतलब वर्ल्ड्स बिल्कुल भी नहीं है, क्योंकि अरबिक में जो वर्ल्ड्स के लिए लफ्ज़ इस्तेमाल होता है वो है अल अवालिम। अल अवालिम का मतलब होता है वर्ल्ड्स, ठीक है। आलमीन का मतलब होता है द वर्ल्ड ऑफ पीपल, ठीक है। इसी वजह से अगर आप इस पूरे फ्रेज़ का आप मतलब देखें तो इसका मतलब ये है द मास्टर ऑफ द वर्ल्ड ऑफ पीपल। अगर हम इन डिटेल इसके बारे में जाएँ तो इसका मतलब ये है कि अल्लाह सुब्हानहू व तआला किसी स्पेसिफिक रीजन के रब नहीं है, किसी स्पेसिफिक एरिया के रब नहीं है, किसी स्पेसिफिक कास्ट के रब नहीं है, किसी स्पेसिफिक पीपल या किसी स्पेसिफिक नस्ल के रब नहीं है। तमाम जितने भी इस दुनिया में चीज़ें हैं, जितने भी इस दुनिया में वर्ल्ड्स हैं, उन तमाम के रब अल्लाह है, ठीक है। फॉर एन इंस्टेंस आप किसी भी अपने घर में किसी बूढ़े शख्स के पास जाए, उसके पास बैठे और आप उनसे पूछें कि आपकी ज़िंदगी कैसी थी पहले, तो आपको यही कहेंगे कि दैट टाइम इज़ अनदर वर्ल्ड, और जो आज कह रहा है वो उसमें हर वक्त क्योस ही है, राइट। तो वर्ल्ड तो सेम ही था, लेकिन उनके लिए वो अनदर वर्ल्ड क्यों था? क्योंकि तब इतनी ज़्यादा बुराइयाँ आम नहीं थी, तब इतना ज़्यादा सोशल मीडिया इतना आम नहीं था। आप खुद भी अगर अपना मुल्क छोड़ के किसी बाहर के मुल्क में जाएँ तो वहाँ की आबो हवा, वहाँ के लोग, उनका कल्चर आपको मुख्तलिफ लगेगा, और आप यही कहेंगे कि दैट इज़ कम्प्लीटली अनदर वर्ल्ड, राइट। इससे हमें ये बात समझ आती है कि अगर कोई क्रिश्चियन है, अगर कोई ज्यू है, अगर कोई बुद्ध है, किसी का किसी स्पेसिफिक ज़ात से ताल्लुक़ है, किसी का किसी स्पेसिफिक कास्ट से ताल्लुक़ है, ये हमारे लिए कतई मैटर नहीं करता, क्योंकि अल्लाह ताला उन तमाम लोगों के मालिक हैं, उन तमाम लोगों के खालिक है, उन तमाम लोगों को अल्लाह नहीं बनाया है। तो ये हम पे किसी सूरत बात सूट नहीं करती कि हम किसी स्पेसिफिक रिलीजन की इंसल्ट करें, किसी स्पेसिफिक लैंग्वेज की इंसल्ट करें, किसी स्पेसिफिक कास्ट के लोगों की इंसल्ट करें। क्यों? क्योंकि उनको तकलीफ करने वाले भी अल्लाह ही हैं, राइट। तो ये जो हमारी लड़ाइयाँ चलती रहती है क्रिश्चियनिटी वर्सेस इस्लाम या बुद्धिज़्म वर्सेस इस्लाम, दिस इज़ नॉट राइट। हर लैंग्वेज को अल्लाह ताला ने रिस्पेक्ट दी है, हर इंसान को रिस्पेक्ट दी है, क्योंकि हर इंसान को अल्लाह ने ही बनाया हुआ है, राइट। कंस्ट्रक्टिव क्रिटिसिज्म इज़ राइट। अगर आप किसी मामले में भी कंस्ट्रक्टिव क्रिटिसिज्म कर रहे हैं किसी का, तो दैट इज़ राइट, उसमें कोई बुराई नहीं, क्योंकि जाहिर सी बात है उसमें उसके बाद उस शख्स में या उस बात में इम्प्रूवमेंट ही आएगी। लेकिन किसी की इंसल्ट करना, किसी को टॉन्ट करना कि हमारा रिलीजन बेहतर है और तुम्हारा रिलीजन बहुत बुरा है, या हमारी कास्ट बेहतर है और तुम्हारी कास्ट बिल्कुल अच्छी नहीं है, या हमारी नेशन अच्छी है और तुम्हारी बिल्कुल नहीं है। अल्लाह ताला इस पूरे फ्रेज से ये बात क्लियर कर देना चाहते हैं कि अल्लाह ताला तमाम लोगों के, तमाम नेशंस के, तमाम जनरेशन्स के, तमाम वर्ल्ड्स के खालिक और मालिक है, और हम पे ये किसी सूरत एज अ स्लेव, एज अ आबिद सूट नहीं करता कि हम किसी दूसरे रिलीजन को इस बेसिस पे जज करें कि हमारा रिलीजन बहुत अच्छा है और किसी दूसरे का बहुत बुरा है, या हमारी कास्ट बहुत अच्छी है, किसी दूसरे की कास्ट बहुत बुरी है, या वो शख्स जो कि ब्लैक है वो बहुत बुरा है और जो शख्स जो कि गोरे हैं वो बहुत अच्छे हैं। ऐसा कुछ नहीं है। अल्लाह ताला ने हमसे ये पावर ले ली हुई है, क्योंकि अल्लाह ताला खुद कह रही है कि मैंने सबको बनाया, और जब आपका मास्टर आपको कहता है कि आपने उसके कमांड को ओबे करना है, तो आपका इफ्स और बट्स का कोई सीन नहीं है, आपने फिर ओबे करना ही करना है। इसी वजह से बहुत सारे स्कॉलर्स का इस मामले में कन्फ्लिक्ट है कि आलमीन का मतलब द वर्ल्ड ऑफ पीपल है, द वर्ल्ड ऑफ जनरेशन, द वर्ल्ड ऑफ नेशन है, और अल्लाह ताला उन तमाम जहानों के मालिक हैं, उन तमाम जहानों के लोगों के मालिक है। सिर्फ जहानों के नहीं है, सिर्फ वर्ल्ड्स के नहीं है, उन जहानों में जो लोग रहते हैं उनके मालिक भी अल्लाह ही है। वो जो क्रिश्चियन है उनके मालिक भी अल्लाह ही हैं, जो ज्यूज़ हैं उनके मालिक भी अल्लाह हैं। ये अलग बात है कि उनमें जो कन्फ्यूजन है उसकी वजह से उन्होंने अपने आप को पता नहीं क्या कंसिडर कर लिया और अपनी किताब को क्या कंसिडर कर लिया, और उसके बाद मिसकंसेप्शन होते होते अब बात कहाँ से कहाँ चली गई है, राइट। लेकिन हम किसी को जज उसकी कास्ट पे,
کی جنریشن وائز پہ، اس کے کلر پہ نہیں کر سکتے، کیونکہ اللہ نے ہم سب کو بنایا ہے. دیٹ از دا میننگ آف رب العالمین. الرحمن الرحیم کے بارے میں پہلے ہی کافی ان ڈیپتھ بتا چکی ہوں بسم اللہ الرحمن الرحیم میں، لیکن آج تھوڑا سا بریفلی میں بتا دیتی ہوں کہ الرحمن کا مطلب ہوتا ہے، بہت سارے لوگوں کا یہ کہنا ہے کہ الرحمن کا مطلب ہوتا ہے دا موسٹ مرسیفل، اور الرحیم کا مطلب ہوتا ہے دا موسٹ بینیفیشنٹ. جو مرسی ہے نا، اس کا مطلب ہوتا ہے ٹو اسپیئر سم ون. اللہ تعالیٰ نے نہ تو ہمیں کوئی پنشمنٹ دینی ہے، نہ تو اللہ تعالیٰ ہمیں کوئی اینگر شو کر رہے ہیں. فرسٹ آف آل تو اللہ تعالیٰ ہمیں مرسی شو نہیں کر سکتے فرسٹلی. اسی وجہ سے الرحمن کا مطلب ہوتا ہے لو، افیکشن، کیئر اینڈ دین مرسی. ٹھیک ہے، مرسی سب سے اینڈ میں کیوں آ رہی ہے؟ کہ اللہ تعالیٰ ہمیں پنش کرنا نہیں چاہتے. مرسی کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ کوئی آپ کو پنشمنٹ دے رہا ہے اور آپ اسے کہہ رہے ہیں کہ پلیز شو مرسی، تو آپ کو وہ کہتے ہیں کہ اوکے آئی فورگیو یو. دیٹ از کالڈ مرسی. اللہ از ناٹ مرسیفل ٹو اس. الرحمن کا جو بہت ڈیپتھ ہے، اگر آپ میننگ جائیں تو اس کا مطلب ہوتا ہے ان امیجنیبل لو، ان امیجنیبل افیکشن، ان امیجنیبل کیئر. اس کو آپ امیجن نہیں کر سکتے. اور جس کا سیریس تھوڑا سا پارٹ ہے وہ یہ ہے کہ الرحمن، دا محبت آف الرحمن از ناٹ پرماننٹ، اٹس ٹیمپریری. ٹیمپریری سے کیا مراد ہے؟ ٹیمپریری سے یہ مراد ہے کہ الرحمن کی جو محبت ہے وہ صرف اور صرف اس دنیا تک ہے، اس دنیا کے ختم ہونے تک ہے بس. اس کے بعد آن دا ڈے آف ججمنٹ الرحمن کی محبت نہیں ہوگی، الرحیم کی محبت ہوگی. الرحیم کا مطلب ہوتا ہے کہ دا لو دیٹ از نیور اینڈنگ اینڈ دیٹ از فار ایور لاسٹنگ، دیٹ از آلویز. الرحیم کا مطلب ہوتا ہے آلویز لونگ، آلویز کیئرنگ. اسی وجہ سے صحابہ نے یہ بات ریئلائز کر لی تھی کہ انہیں یہ لگتا تھا کہ ہمیں اللہ تعالیٰ کا الرحمن ہونے کی محبت تو چاہیے. ظاہر سی بات ہے، الرحمن کا مطلب ہے آپ کو اسی وقت اللہ کی محبت مل رہی ہے، اسی لمحے مل رہی ہے، اللہ آپ کو اسی وقت دے رہے ہیں. اور الرحیم کا مطلب ہوتا ہے کہ ہمیشہ دیتے رہیں گے، ان فیوچر، ان پریزنٹ، ان پاسٹ، ہر وقت مل رہی ہے، کوئی اسٹاپ نہیں ہے. اس وجہ سے صحابہ کہا کرتے تھے کہ الرحمن کی محبت اس دنیا کے لوگوں کے لیے مطلب کہ ٹیمپریری ہے، جو اس دنیا میں اپنے ڈیزائرس کو فالو کرتے ہیں، جو کہ اللہ کو ڈسپلیز کرتے ہیں، اسٹل اللہ اپنی رحمت فرما رہے ہوتے ہیں ان پہ. لیکن الرحیم کی جو محبت ہے وہ پرماننٹ ہے، وہ آخرت کے لوگوں کے لیے، وہ حشر کے لوگوں کے لیے، جنہوں نے اپنے ڈیزائرس کو ختم کیا، جنہوں نے اللہ کے سامنے اپنے آپ کو سرو کیا، جنہوں نے اپنے نفس پر قابو پایا. دیٹ از دا میننگ آف الرحمن اور الرحیم. اور اس کا ایک اور مطلب یہ ہے کہ الرحیم کا جو لفظ ہے نا، بیسیکلی وہ نکلا ہوا ہے رحم. رحم ہوتے ہیں بیسیکلی دا بیلی آف دا مدر وین شی از پریگننٹ. تو اس وقت جو لو اور افیکشن اور کیئر ایک ماں اپنے بچے کے لیے دکھا رہی ہوتی ہے، وہ اس سے بھی کہیں زیادہ لو اور افیکشن اور کیئر اللہ ہمیں دکھا رہے ہیں الرحیم کے. جو تین چیزیں ہیں جو ہمیں سمجھ آنی چاہیے وہ یہ ہے کہ الرحمن کا مطلب ہوتا ہے ٹیمپریری، ان امیجنیبل لو، کیئر، افیکشن، اور دا لو دیٹ از رائٹ ناؤ گیون ٹو یو، رائٹ ناؤ، ابھی اسی وقت مل رہا ہے. الرحیم کا مطلب ہوتا ہے آلویز، فار ایور، نیور اینڈنگ، ایور لاسٹنگ. اور وہ محبت جو کہ ہمیشہ ملتی رہے گی، آپ کے مرنے سے پہلے، آپ کے مرنے کے بعد، قبر میں، حشر میں، ہر وقت ملتی رہے گی. دیٹ از الرحیم. So that is it for the video. Till then, remember me and my family in your prayers. This is Umayma Yusuf signing off. Allah Hafiz.